वर्ल्ड कप 2019 में भारत जानबूझकर इंग्लैंड से हारा। इंग्लिश स्टार बेन स्टोक्स ने भारत का साजिशी चेहरा बेनकाब कर दिया। बेन स्टोक्स की किताब ऑन फायर में तल का खेज इंकिशाफात कहते हैं मैच हार कर भारत ने दानिस्ता तौर पर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। पाकिस्तान का सेमीफाइनल में पहुंचने का रास्ता रोकने के लिए भारत मैच हारा। शदीद गर्मी की लहर के बाद मौसम की अंगड़ाई। माहिरीन मौसमियात ने आज से बारिशों की नवीद सुनाई। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और बलूचिस्तान में बारिशों की पेशगोई। NTMA ने 2 जून तक बारिशों के पेश नज़र एडवाइजरी जारी कर दी। तमाम सूबाई महकमेजात, NHA, FWO और दीगर इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। आवाम के लिए खुशखबरी, जून में पेट्रोलियम मसनूआत 10 रुपए फी लीटर तक सस्ती होने का इम्कान। ज़राए के मुताबिक पेट्रोल 5 से 10 रुपए और डीजल 2 रुपए फी लीटर सस्ता हो सकता है। दिनों में आप देखेंगे कि जो कार्रवाई हुकूमत करने जा रही है वो सबके खिलाफ हो गई। पिछले 5 सालों में 29 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई। PMLN की गवर्नमेंट ने तकरीबन 26 अरब रुपए की सब्सिडी दी। टार्जन बन के शाहिद खाकान अब्बासी साहब कमीशन के सामने भी पेश हुए थे, उन्होंने 20 अरब रुपए की सब्सिडी दी। हुकूमत का शुगर स्कैंडल इंक्वायरी रिपोर्ट की रोशनी में आइंदा हफ्ते मुकदमात शुरू करने का ऐलान। शहजाद अकबर कहते हैं 1 साल में 300 अरब रुपए आवाम की जेबों से निकाले गए। 5 साल में 29 अरब और नून लीग के दौर में 26.5 अरब की सब्सिडी दी गई। 20 अरब की सब्सिडी देने वाले शाहिद खाकान कमीशन में टार्जन बनकर पेश हुए। सिंध हुकूमत ने 4.1 अरब की सब्सिडी दी। शहबाज शरीफ के खिलाफ TT केस भी फाइनल होने वाला है। बिलावल भुट्टो ने टिड्डी दल की रोकथाम में वफाकी हुकूमत की अदम तवज्जी को मुजरिमाना गफलत करार दे दिया। कहते हैं बार बार बताने के बावजूद वफाकी हुकूमत हाथ पर हाथ धरे बैठी रही। उधर वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत इजलास मुराद अली शाह ने कहा टिड्डी दल को ख़त्म न किया गया तो आइंदा साल भी फसलें तबाह करेगा। सिंध हुकूमत का फसलों पर स्प्रे के लिए 4 हवाई जहाज खरीदने का भी फैसला। बरतानवी तारीख में पहली बार बाहिजाब मुस्लिम खातून जज तैनात। 40 साल राफिया अरशद ने करियर का आगाज बतौर सॉलिसिटर किया। बैरिस्टर की हैसियत से प्रैक्टिस करती रहीं। राफिया अरशद का वेस्ट मिडलैंड्स में बाकायदा तौर पर डिस्ट्रिक्ट जज के लिए तकर्रुर हुआ। ICC के हुक्काम बड़े फैसलों के लिए आज मुशावरत करेंगे। दुबई में इजलास में इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के नए चेयरमैन के इंतखाब पर भी तबादला ख्याल किया जाएगा। मौजूदा चेयरमैन शशांक मनोहर 5 साल मुद्दत पूरी करके सुबुकदोश हो रहे हैं। नए चेयरमैन के लिए इंग्लैंड के कॉलिन क्रूज मजबूत उम्मीदवार। और इस वक्त आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहां पर वज़ीर आज़म के मोमिन खसूसी शहजाद अकबर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। 4 अरब रुपए की सब्सिडी हमारी दौरे हुकूमत में सूबा पंजाब ने दी। मैं फिर दोहराता हूं, सिर्फ 29 अरब में से 2.4 अरब रुपए की सब्सिडी। वफाकी हुकूमत ने कोई सब्सिडी नहीं दी, सिर्फ जो एक्सपोर्ट सरप्लस था इसको एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी। लेकिन उससे पहले की ये तकरीबन सिर्फ 3 साल ही बनते हैं, उसमें PMLN की गवर्नमेंट ने तकरीबन 26.6 अरब रुपए की सब्सिडी दी। ये कमीशन दोनों सब्सिडीज को जिस तरह से दी गई, जिन हालात में दी गई, उनको बयान करता है। अब ये बड़ा जरूरी है कि जो इस कमीशन को लेके, आपको याद होगा कि एक वो टार्जन बन के शाहिद खाकान अब्बासी साहब कमीशन के सामने भी पेश हुए थे, उन्होंने 20 अरब रुपए की सब्सिडी दी। उस 20 अरब रुपए की सब्सिडी के ऊपर कमीशन क्या कहता है, ये मैं आपके सामने कुछ चीजें रखना चाहता हूं। शाहिद खाकान अब्बासी साहब अमेरिका से फारिगुल तहसील हैं, बड़े लाइक फाइक हैं, बड़ी अच्छी बात करते हैं और अपने आप को उन्होंने खुद लाइक आजम भी डिक्लेयर किया हुआ है। अब ये जो लाइक आजम हैं,
ان کی ذرا آپ کارنامے اس کمیشن کی رپورٹ میں دیکھ لیجیے. یہ جو سبسڈی ہے 2017 کی، جو شاہد خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم تھے اور کسی ٹاک شو میں بھی اور کمیشن کے سامنے بھی جا کے فرما چکے ہیں کہ میں تو ای سی سی کی بھی خود سربراہی کرتا تھا. ان کے بارے میں اس کمیشن کے رپورٹ کے کچھ پیراز ہیں، بڑا ضروری ہیں آپ سب لوگوں کی توجہ کے لیے. یہ صفحہ نمبر 62 196 نمبر پیرا سے سٹارٹ ہوتا ہے. 28 مارچ 2017 کو ای سی سی کے سامنے ایکسپورٹ کے لیے کیس آتا ہے 4 لاکھ میٹرک ٹن کی ایکسپورٹ کا. اب مارچ کا مہینہ اس لیے بڑا امپورٹنٹ ہے کہ مارچ تک جتنی کرشنگ ہونی ہے ہو چکی ہوتی ہے. آپ کے پاس آپ کا پورا سٹاک ہے، پچھلے سال کا بچا ہوا سٹاک موجود ہے، آپ کے سامنے پورا چیزیں موجود ہیں کہ آپ کے پاس اس وقت سٹاک کتنا ہے. اس وقت ملک میں 2-2.5 ملین سے زیادہ میٹرک ٹن سے زیادہ سٹاک پڑا ہوا تھا. لیکن مارچ 2017 میں صرف 4 لاکھ ٹن ایکسپورٹ کی اجازت دی جاتی ہے. اور وہ کیوں دی جاتی ہے؟ یہ تمام ایک کرمنل معاملہ تھا. وہ اس لیے دی جاتی ہے صرف 4 لاکھ کی کہ اس وقت عالمی مارکیٹ میں قیمت، یہ پیرا نمبر 196 میں لکھا ہوا ہے، $577 پر میٹرک ٹن تھی. 577 پر میٹرک ٹن کا مطلب ہے کہ اس وقت آپ کو سبسڈی دینے کی ضرورت نہیں تھی. عالمی مارکیٹ میں ریٹ بہت زیادہ تھا شوگر کا، چاہے کتنا بھی انفلیٹڈ کاسٹ آف شوگر فیکٹری نے شوگر ملز والوں نے رکھا ہو، آپ ایکسپورٹ کر لیں، آپ کو منافع ہوگا، مل والا بھی کمائے گا، ملک میں بھی فارن ایکسچینج آئے گا. یہ ہوتی اصل میں لائکی. لیکن چونکہ یہ صرف تو لائق ہے نہیں، یہ لائق اعظم تھے، تو انہوں نے اس وقت صرف 4 لاکھ میٹرک ٹن کی برآمدگی کی اجازت دی. اس کے بعد پیرا نمبر 197 میں دوبارہ ہے، 7 جولائی 2017 کو کامرس منسٹری نے پھر، کیونکہ مارکیٹ میں قیمتیں ابھی بھی زیادہ تھی، تو 6 لاکھ میٹرک ٹن کی ایکسپورٹ کی اجازت مانگی. اس وقت عالمی قیمت ابھی بھی $499 پر میٹرک ٹن تھی. ابھی بھی آپ کی کاسٹ آف پروڈکشن سے زیادہ تھی. لیکن کامرس کی ریکمنڈیشن کے باوجود صرف 3 لاکھ میٹرک ٹن کی ایکسپورٹ کی اجازت دی گئی. کیوں؟ کیونکہ سبسڈی تو دے نہیں سکتے تھے. یہ تو اتنی زیادہ قیمت دنیا میں زیادہ تھی تو آپ کی ایکسپورٹ ہو جانی تھی. اس کے بعد جو ایک اہم پیرا ہے وہ میں پڑھنا چاہوں گا آپ کی اجازت سے، 198 پیج نمبر 62. There was no change in the cost of production، یعنی کہ قیمت بنانے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی، وہی قیمت تھی جو پہلے تھی. And there was no major change in the international price of sugar from 18 July 2017 to 14th September 2017. Yet the decision to export without subsidy was changed and a subsidy of more than 5 billion was allocated in the first instance, and further rupees 15 billion subsidy was allocated later. اچھا، یہ اب کیوں ہوتا ہے؟ وہ اگلے پیرا میں بھی 199 میں ہے کہ گریڈ 17 کا ایک کاسٹ اکاؤنٹس آفیسر منسٹری آف انڈسٹریز میں، اس کو 24 گھنٹوں کے اندر کہا جاتا ہے کہ آپ کاسٹ آف شوگر کو، پروڈکشن کو ماپیں اور اس کے مطابق ہم سبسڈی دیں گے. اس کے بارے میں لکھا ہوا ہے، he was given less than 24 hours to calculate the cost of production, and on these superficial calculations، یعنی کہ ایک فرضی طریقے سے بنائی ہوئی کیلکولیشنز کے بیس کے اوپر، a subsidy of more than 20 billion was allocated from the public exchequer to the sugar mills. یہ کمیشن لکھ رہا ہے لائق اعظم شاہد خاقان عباسی کی قابلیت کے اوپر. اس کے بعد پیرا نمبر 200 میں لکھتا ہے کہ it is worth mentioning here that the ECC allowed export of 0.5 million metric ton of sugar with subsidy on 14/9/2017 on the basis of cost of production calculated by Ministry of Industries and Production. However, when the ECC allowed further export of 1.5 million metric ton with the same subsidy, then the Ministry of Industries was also directed to get the cost of production validated through a third party. اب یہ دیکھیے کہ یہ جو ڈاکہ زنی ہوتی ہے کیسے ہوتی ہے کہ، اور اس کے پیچھے قصہ ہے اور یہ آلریڈی بھی پبلک ہو چکا ہے کہ شوگر مل کے ایسوسی ایشن کے ساتھ ایک شخص ہے سلمان شہباز، وہ آیا، اس نے ملاقات کی شاہد خاقان عباسی سے
फवाद हसन फवाद ने उसी वक्त एक लेटर निकाला मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज को कि फौरी तौर पे इसकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकाली जाए, क्योंकि वो बेसिस बनती है एक्सपोर्ट की इजाजत देने की। इमीडिएटली ये ग्रेड 17 के अफसर को दबाव के तहत एक फर्जी कैलकुलेशन करके चीज बनाई गई और 20 अरब रुपए की सब्सिडी दे दी गई। अब इतनी जल्दी में ये काम करना भूल गए कि पहली समरी तो भेजी सिर्फ 5 लाख मैट्रिक टन की थी,